अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। मैं हूं सैफ अली और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल कम फॉर इन्फो। नाज़रीन ग्रामी, आज का हमारा अनवान यानी टॉपिक है इसराइल। मशरिक़ी वस्ता का एक मुल्क इसराइल, जो कि बहिरा रूम के करीब वाक़या है। यहाँ रहने वाली आबादी की अक्सरियत यहूदियों पर मुश्तमिल है। मुसलमान और ईसाई होली बाइबल की वजह से इस सरजमीन को पाक समझते हैं। मगरबी दीवार, गुंबद अफराक, मस्जिद अक्सा और चर्च ऑफ होली सेपरेचर जैसे मकामात की वजह से ये मुल्क मुतअद्दिद मज़हबों की अहमियत का हामिल मुल्क है। नाज़रीन, जनूब मगरबी एशिया में वाक़या इसराइल, जिसका कुल रकबा 26,990 मरबा किलोमीटर है, इसके शुमाल में लिबनान, मशरिक़ में उर्दन, शाम और फ़लस्तीन, जबकि जनूब में मिस्र और मगरिब में बहिरा रूम वाक़या हैं। पहली जंग अज़ीम के दौरान जब बरतानिया, फ्रांस और इनके इत्तेहादी मुश्किलात का शिकार थे, तब यहूदियों ने इनसे अपनी शर्त कही और कहा कि अगर तुम हमारी शर्त मानोगे तो हम तुम्हारी तमाम मुश्किलात हल कर देंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि शर्त क्या थी, तो नाजरीन मैं आपको बताता चलूं कि यहूदी चाहते थे कि फ़लस्तीन के एक हिस्से में अलग रियासत यानी इसराइल बनाया जाए। नाजरीन ग्रामी, मैं आपको बताता चलूं कि यहूदी ऐसी कौम है जिनकी रियासत 2000 साल में पहली बार 1948 यानी 1948 में वजूद में आई। हत्ता कि ये मुल्क बहुत छोटा मुल्क है, लेकिन अपनी शैतानी पॉलिसीज़ और बहुत ज़्यादा अमीर होने की वजह से पूरी दुनिया के तकरीबन 80% ममालिक को अपने शिकंजे में फंसाए बैठा है। आपको जानकर हैरानी होगी कि बचे हुए तकरीबन 20% मुल्कों में पाकिस्तान भी शामिल है। नाजरीन, पाकिस्तान इसे ताहयात कभी तस्लीम नहीं करेगा। पाकिस्तान और इसराइल में एक मुमासलत यकसा है कि दोनों ही ममालिक के क़याम की वजह नज़रिया है। पाकिस्तान इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुज़र बसर करने के लिए बनाया गया, जबकि इसराइल बनाया गया ताकि यहूदी और शैतानी कवानीन लागू किए जाएं। बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने पाकिस्तान की आज़ादी के आगाज़ में ही ऐलान फरमा दिया था कि पाकिस्तान कभी भी इसराइल जैसे मुतनाज़े की हामिल रियासत को तस्लीम नहीं करेगा। लेकिन इसराइल अपनी घिनौनी चालों से बाज ना आया और पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान को इसराइल को तस्लीम करने के ओज़ अरबों रुपए की पेशकश की गई कि पाकिस्तान ऐलान करे कि हम इसराइल को तस्लीम करते हैं। नाजरीन, ना सिर्फ लियाकत अली ख़ान साहब ने अरबों की पेशकश को ठोकर मारी, बल्कि इसराइल को भी तस्लीम करने से साफ इनकार कर दिया। 2021 यानी 2021 के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इसराइल की कुल आबादी तकरीबन 91,45,000 के करीब है। याद रहे कि 2008 यानी 2008 के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इसराइल की कुल आबादी तकरीबन 74,12,000 के करीब थी। इतनी जल्दी अपनी आबादी बढ़ाना किसी मुल्क के लिए जो इस नौइयत का हामिल हो मुमकिन ही नहीं। इतनी जल्दी से अपनी आबादी बढ़ाना इससे ज़ाहिर है कि यहूदी अपनी नस्ल पूरी दुनिया में फैलाना चाहते हैं। और अगर बात की जाए टेक्नोलॉजी की, तो जहां तमाम मुस्लिम ममालिक के रहबर यानी रहनुमा अपनी अपनी रियासती हुकूमत को बचाने में मशगूल हैं, वहीं इसराइल, जो कि एक छोटा सा मुल्क है, तरक्की की राह में गामज़न है। याद रहे कि अमेरिका, रूस और चाइना के बाद इसराइल सबसे ताकतवर एयरफोर्स का हामिल मुल्क है,
جو کہ اپنی اسٹرینتھ کے لحاظ سے پوری دنیا میں چوتھے نمبر پر ہے۔ ناظرین گرامی، آپ یقیناً حیران رہ جائیں گے کہ یو پی ایس اور مائکروسافٹ جیسی ایجادات بھی اسی ملک کی ایجاد کردہ چیزیں ہیں، نہ کہ امریکہ یا چائنا۔ یہی نہیں، میٹرو موبائل اور چھوٹے سائز کا موبائل، یو ایس بی پورٹ وغیرہ بھی اسی ملک نے بنائے، نہ کہ تائیوان یا کسی اور ملک نے۔ کمپیوٹر میں موجود وائرس کو ختم کرنے کے لیے اینٹی وائرس کا سافٹ ویئر بھی اسی ملک نے ایجاد کیا۔ ناظرین گرامی، اگر اسرائیل کو نیشن آف سٹارٹ اپس کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا، کیونکہ یہاں تقریباً 3000 سے زائد کمپنیاں ڈیرا لگائے بیٹھی ہیں، جن میں سافٹ ویئر ٹیکنالوجی، چیک پوائنٹ، بیبی سینس اور موبائل آئی جیسی بڑی کمپنیز شامل ہیں۔ ناظرین، موبائل میں استعمال ہونے والا جی پی ایس اور وائس میل جیسی مشہور ایپلیکیشنز بھی اسی ملک نے تیار کی۔ ناظرین گرامی، میں آپ کو اسرائیل کے متعلق چند حقائق بتاتا چلوں کہ 1952 یعنی 1952 میں مشہور سائنسدان البرٹ آئنسٹائن کو پیشکش ہوئی کہ وہ اسرائیل کا صدر بن جائیں، لیکن البرٹ آئنسٹائن نے صاف منع کر دیا۔ اسرائیل پاکستان کے صوبہ کے پی کے یعنی خیبر پختونخوا سے تقریباً 3 گنا چھوٹا ملک ہے، لیکن اس کی جی ڈی پی 2022 یعنی 2022 کے اعداد و شمار کے مطابق $400 بلین ہے۔ 2013 کے انتخابات میں اسرائیل میں تقریباً 34 سیاسی جماعتوں نے حصہ لیا۔ 33 سیاسی جماعتوں کو شکست دے کر نفتالی بینٹ نامی شخص فاتح قرار پایا گیا۔ ناظرین، اسرائیل کے پاس دنیا کے کسی بھی دوسرے ملک کے مقابلے میں فی کس میوزیم ہے۔ اسرائیل مشرقی وسطی میں واحد لبرل جمہوریت کا حامل ملک ہے۔ یاد رہے کہ ناظرین گرامی، بحیرہ مردار یعنی ڈیتھ سی میں یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی۔ تل ابیب کا ہلچل مچانے والا ہائی ٹیک میٹروپولس، یروشلم اور حیفا جیسے شہر کی قدیم ترین خوبصورتی کے لیے بھی اسرائیل کو پوری دنیا میں جانا جاتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل کے بٹن کو کلک کریں تاکہ آنے والی تمام نئی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ملتے ہیں۔